अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त सबसे बड़ी जो आज 31 जुलाई की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, मैं समझता हूं वो ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट के डिविजनल बेंच का पीटीआई के लीडरान और कारकुनान की जमानत के केस का फैसला है। जो तफसीली फैसला आज सामने आया है वो आज की बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि ये फैसला 9 मई के बाद काटी गई एफआईआर, जो जीएचक्यू हमला केस की एफआईआर थी, उस केस में फैसला दिया गया है। नाजरीन, ये कोई आम केस नहीं था। ये वो एफआईआर है जिस एफआईआर की बुनियाद के ऊपर पीडीएम की पूरी हुकूमत ने एक बयानिया बनाया पोस्ट 9 मई को, और 9 मई के बाद से उस बयाने ही की बुनियाद के ऊपर तरह तरह की चीजें घड़ी गई और एक सियासी जमात पीटीआई को बिल्कुल तबाह और बर्बाद करने की हर कोशिश की गई। इस बयानी के जो सरखेल थे, एक तरफ से जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट की साइड से थे, वो हमारे जो नालायक तरीन वजीर आजम हैं शहबाज शरीफ साहब, वो खुद थे। उन्होंने इसको लीड किया। अभी एक रोज पहले ही उन्होंने अपने जैसे ही एक एंकर को बड़ा फरमाइशी किस्म का घंटे का इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने अपनी तमाम तर ड्रामेबाजी के साथ इस पूरी चीज का जो 9 मई के जो वाकयात हैं उनका इल्जाम पीटीआई और उसकी क्यादत के ऊपर और इमरान खान साहब की ज़ात को दोहराया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब देखिए कि ये जो फैसला आया है इसके अंदर किस तरह से इन सब की और इस पूरे बयानी की चोरी पकड़ी जाती है। लेकिन ये बात सिर्फ बयानिया बनाने तक महदूद नहीं थी नाजरीन। इस बयानिया को बनाने के साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट ने इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बलूचिस्तान और वजीरिस्तान के अंदर जो टैक्टिक्स इन पिछले 10-15 सालों में वॉर ऑन टेरर के ऊपर अपनाए गए, वही वाले सारे टैक्टिक्स अब मेन लैंड के अंदर पंजाब, सिंध, केपी के अंदर, बड़े शहरों के अंदर, चाहे वो पेशावर है, इस्लामाबाद है, रावलपिंडी है, लाहौर है, पेशावर है, कराची है, इन बड़े शहरों के अंदर सियासी वर्कर्स के ऊपर और महज एक सियासी जमात के वर्कर्स के ऊपर अपनाए गए और हर तरह का जो जोर जबरदस्ती धौंस धांधली इस्तेमाल की गई कि इस पार्टी को किसी तरीके से खत्म किया जा सके। लोगों के घरों को लूटा गया, सियासी वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया, उनको हर तरह की अजियत से गुजारा गया। और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि इस सियासी जमात यानी पीटीआई की खवातीन को खास कर निशाना बनाया गया और उन्हें 9 मई की जो अफसोसनाक वाकयात थे उनका मेन जिम्मेदार ठहराया गया। अब इस चीज के अंदर जब तो हर किसी ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, और सबसे ज्यादा अफसोस जिस बात का होता है कि हमारे मुल्क के बहुत ज्यादा माने जाने वाले जो सियासी रहनुमा थे, जिनकी 30-30 40-40 साल की सो कॉल्ड सियासी स्ट्रगल थी, और बड़े बड़े दानश्वर जो अपने आप को जमहूरियत का बड़ा अलमदार कहते हैं, उन्होंने भी इसमें भरपूर मावनत की और हर तरह से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अब जरा आ जाइए कि जो आज लाहौर हाई कोर्ट के फैसले ने किस तरह से इस पूरे बयानिए का जब पोस्टमार्टम करके रख दिया है अपने एक बेल ऑर्डर के अंदर। ये 4-5 सफाती बेल ऑर्डर है, और नाजरीन ये बेल ऑर्डर जो है ये कंप्लीटली ये मैं समझता हूं कि उसने जितना ये बयानिया जो बगैर किसी बेसिस के घड़ा गया, उसको उसने तहस नहस करके रख दिया। एक नज़र डाल लीजिए ज़रा इस पे, मैं आपको इसकी मैंने उर्दू के अंदर इसको ज़रा आसान अल्फाज में बयान कर देता हूँ कि बेल ऑर्डर असल में ये कहता क्या है। बेल ऑर्डर ये कहता है कि हुकूमती केस एक तरफ तो ये है कि 250 से लेके 300 लोगों ने जीएचक्यू गेट के ऊपर हमला किया, नाराबाजी की, लाठियों और पेट्रोल बम से वो लेस थे, उन्होंने वहां तोड़ फोड़ की, और गेट पे जो तैनात गार्ड्स थे, जो फौजी गार्ड्स थे, उन्होंने इन्हें रोका लेकिन वो रुके नहीं और वो गेट तोड़ के जीएचक्यू की इमारत के अंदर दाखिल हो गए और वहां पे तोड़ फोड़ की गई। अब इस एफआईआर के तहत 6 लोग नामजद किए गए, जिनको 6 लोगों को नामों से कहा गया कि इनको मौका से गिरफ्तार किया गया, और जो बाकी लोग इस केस में गिरफ्तार हुए वो जिमनियों में आते हैं, उनको आइडेंटिफिकेशन परेड वगैरह के थ्रू गिरफ्तार किया गया, लेकिन वो सारे ही जो हैं वो सियासी वर्कर्स हैं। अब अदालत का ये कहना है कि ये तमाम लोग जिनकी ये बेल थी, जिन्होंने ये बेल अप्लाई की थी, उनमें से मेजॉरिटी लोग ऐसे थे जो इसमें नामजद नहीं हैं, वो एफआईआर में भी नामजद नहीं है। अब देखिए, एक तरफ जब आप एफआईआर में नामजद नहीं होते हैं तो बाद में ज़िमनियों में नाम जरूर डाला जा सकता है दौरान तफ्तीश, लेकिन उसके लिए सबूतों का होना जरूरी है। लेकिन यहाँ पे महज पुलिस की जानिब से लोगों को पकड़कर आईडी करके डाल दिया गया, इसके अलावा कोई सबूत मौजूद नहीं था, ऐसा कहना है ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट का। जिसमें उन्होंने जो नादिया हुसैन हैं, शहरयार अफरीदी हैं, शेर सिकंदर वगैरह हैं, ये वो लोग हैं जिनको नामजद नहीं किया गया और बाद में ज़िमनियों में इनको डाला गया।
اور جو لوگ اس میں نامزد بھی ہوئے، جن کو ملزمان بھی نامزد کیے گئے، اس کے اندر ہائی کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ ان کو کوئی رول اسائن نہیں کیا گیا۔ ایک طرف تو آپ ایک سٹوری بنا رہے ہیں کہ جی ایسے وہ آئے، انہوں نے پیٹرول بم اٹھائے ہوئے تھے، اس طرح لاٹھیاں اٹھائی ہوئی تھی اور گیٹ توڑ دیا گیا، گارڈز نے روکا، رکے نہیں، اندر داخل ہو گئے۔ لیکن تفتیش کے دوران آج اس بات کو 90 دن ہونے کو آ چکے ہیں، 3 ماہ ہونے کو آ چکے ہیں، لیکن آج تک تفتیش کے دوران کوئی بھی ایک ملزم کو، کسی ایک نامینیٹڈ ملزم کو بھی کوئی رول اسائن نہیں کیا گیا، اور یہ وہ چیز ہے جو بہت زیادہ شک کی بنیاد بنتی ہے کیس کی صحت کو لے کے۔ ججز نے یہ بھی کہا، اور یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، کہ ایک طرف یہ انہوں نے کہا کہ آپ جی ایچ کیو جیسی عمارت، حساس عمارت کے اوپر حملے کا کیس ہے، اس کی ایف آئی آر ہے، دہشت گردی کی دفعات لگی ہوئی ہیں، لیکن حیرت انگیز طور پر اس کیس کے اندر وہاں کی کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج موجود نہیں ہے، اس کو تفتیش میں کیس فائل کے ساتھ لگایا نہیں گیا ہے، عدالت میں پیش نہیں کیا گیا ہے۔ تو یہ چیز بہت بڑا ایک کوشچن مارک بناتی ہے کہ اگر اتنی حساس عدالت کے اندر حساس انسٹالیشن جو ہے، حساس عمارت ہے، حساس جگہ ہے، اس کے حملے کی اگر آپ کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں ہے تو پھر آپ کی سٹوری کس طرح سے بلیویبل ہو سکتی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال انہوں نے اٹھایا ہے۔ اور ایک اور بہت بڑا سوال جو اٹھایا ہے کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ایچ کے اوپر حملہ کیا گیا، سی سی ٹی وی فوٹیج ہے نہیں، لیکن آپ پولیس جو ہے، جو حکومت ہے، وہ لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر کے ڈال تو رہی ہے، لیکن اس کیس میں فوج کا کوئی افسر یا کوئی ملازم ایسوسیٹ نہیں کر رہی ہے جو ان لوگوں کو نومینیٹ کرتا ہے یا ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، کیونکہ وہاں پہ خود کہتے ہیں پولیس تو موجود نہیں تھی وہاں پہ، تو جو موجود تھے وہ افواج پاکستان کے لوگ تھے، تو اگر وہ ایسوسیٹڈ نہیں ہے کیس کے اندر تو یہ بھی اس کیس کی صحت کے اوپر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور اس پورے بیانیے کے اوپر جو آپ نے پوسٹ 9 میں بنایا ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ سب سے بڑی بات اور سب سے بڑی بریکنگ نیوز یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ آپ نے اس کے اندر جو 780 جو دہشت گردی کی دفعات لگائی ہیں وہ غلط لگی ہیں، ان کا اطلاق نہیں ہوتا، تو اس لیے وہ تو اس پہ لاگو ہی نہیں ہوتی، اور باقی جو دفعات ہیں وہ ساری قابل ضمانت ہیں، اور اس بنیاد کے اوپر اور کیس میں اتنے زیادہ لوپ ہولز اور شک کی بنیاد کے اوپر ان تمام لوگوں کو بیل دی جاتی ہے۔ اب ذرا یہاں پہ ایک توقف کریں اور سوچیں اور دیکھیں کہ پچھلے 2 ڈھائی ماہ کا آپ جائزہ لیں، اس بیانیہ اور اس ایف آئی آر کی بنیاد پر نہ صرف شہریار افریدی، بہت سارے لوگوں کے ساتھ کافی زیادہ ظلم ہوا، لیکن ہم صرف ایک لمحے کے لیے شہریار افریدی کی بات کر لیتے ہیں۔ آپ نے شہریار افریدی کے ساتھ کیا ظلم نہیں کیا، اور پوری آپ کی بیسز یہ تھی کہ شہریار افریدی نے تقریر کی اور اس تقریر کی بنیاد کے اوپر لوگ جی ایچ کیو کے اوپر چڑھ دوڑے۔ اب اس پورے بیانیے کی حقیقت کیا تھی وہ آنریبل لاہور ہائی کورٹ کے 2 آنریبل ججز نے آپ کے سامنے رکھ کر دی ہے، لیکن اس میں آپ نے 2 ماہ میں 3 ماہ میں شہریار افریدی جیسے سیاسی ورکر کے ساتھ آپ نے کیا سلوک کیا ہے؟ آپ نے اسے پچھلے 3 ماہ سے جیل میں قید رکھا ہوا ہے، آپ نے اس کے سب سے پہلے دیکھیے ان شہریار افریدی کی ہمشیرہ فوت ہوتی ہیں، اس کو پیرول نہیں ملتا ہے، پھر شہریار افریدی کے بھائی فوت ہوتے ہیں، شہریار افریدی کو پھر اس جنازہ کو اٹینڈ کرنے کے لیے پیرول نہیں دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر شہریار افریدی کے بھائی کو کل ایک انتہائی بھونڈے انداز سے اس کے گھر سے اٹھا لیا گیا۔ یہ کسی پہلے شخص کے ساتھ ایسا نہیں ہوا پی ٹی آئی کے اندر، یہ پچھلے 3 ماہ سے یہ افتاد تقریباً ہر پی ٹی آئی کا وہ لیڈر جو انکار کا لفظ بلند کر کے کھڑا ہے اس کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ شہریار افریدی کے ساتھ جو کچھ کیا گیا اس کی کوئی بنیاد بھی، کوئی جو آپ نے قانون میں تو کوئی بنیاد ہی نہیں ہے، لیکن آپ نے بیانیے کا سہارا لیا، قانون میں بنیاد نہ ہوتے ہوئے آپ نے بیانیے کا سہارا لیا کہ شاید چلیں عوام مان جاتی ہے، عوام کہے گی کہ جی بڑا ایک ظلم ہو گیا۔ آپ کے وہ بیانیے کو بھی لاہور ہائی کورٹ نے یا عدالتیں حکومت کی ہیں، آپ کی عدالتیں، کوئی پی ٹی آئی کو خاص ریلیف نہیں ملا، لیکن ان عدالتوں نے بھی سچ بولنا شروع کر دیا ہے، اور آپ کے بنائے ہوئے جو بیانیے تھے، پی ڈی ایم کا بنایا ہوا بیانیہ تھا، اس کو انہوں نے بالکل پوسٹ مارٹم کر کے ختم کر کے رکھ دیا ہے، اور واضح کر دیا ہے کہ یہ بیانیہ جو ہے کسی بیسس کے اوپر نہیں ہے، کیونکہ عدالتیں بھی اب آپ کی سٹوری نہیں بنا رہی ہیں۔ اب اس سب بات سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ یہ محض ایک بیانیہ بنایا گیا، اور اس بیانیے کا مقصد یہ تھا کہ جی آپ نے پی ٹی آئی کو کرش کرنا ہے، عمران خان کو کرش کرنا ہے۔ اس بیانیے کی بنیاد کے اوپر آپ نے اس ملک کے سب سے
माने हुए इस वक्त जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर सियासी लीडर हैं, उन्हें आपने मैदान से बाहर करने की ठान रखी है, कोशिशें भरपूर जारी हैं। लेकिन एक बात याद रखिए कि ये जब किसी एक स्पेसिफिक, जब इस किस्म की यूज़ ऑफ फोर्स, कुव्वत आजमाई जाती है किसी सियासी शख्स या जमात के बारे में, तो वो एक सियासी शख्स और जमात तक नहीं रहती, उसकी आड़ में सारे ही लोग जो सियासी निज़ाम का हिस्सा हैं वो आ जाते हैं। इसलिए इस कोशिश के अंदर मैं ये समझता हूँ कि जो लोग इसके साथ हम नवा बन रहे हैं और हिस्सा डाल रहे हैं, वो अपनी सियासत के लिए, मुल्क में जमहूरियत के लिए, मुल्क में निज़ाम के लिए, इस्तेहकाम के लिए कोई अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये देर पा चीज़ें नहीं हैं। इससे आप अपनी ज़ाती अनात तो मिटा सकते हैं, लेकिन मुल्क का कोई भला नहीं कर रहे, लोगों के साथ कोई इंसाफ नहीं कर रहे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। खुदा हाफिज।